बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल उर्दू कहानी प्लस में खुशामदीद। आपसे गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस मिले सबसे पहले। सुल्तान मुराद तुर्किस्तान का बादशाह और इस्लामी दुनिया का हुक्मरान था। ईसाइयों की बड़ी हुकूमतें भी उसके नाम से कांपती थीं। यूँ तो हर मुसलमान हुक्मरान को इमारतें बनवाने का शौक रहा है, लेकिन सुल्तान मुराद मस्जिदों की तामीर में बहुत दिलचस्पी रखता था। एक दफ़ा उसने अपने दिल में एक मस्जिद का नक्शा बनाया। ये मस्जिद उसके ख्याल का हसीन मार्का थी। उस दौर में एक इंजीनियर को बुलाकर नक्शा दिखाया और मस्जिद की तामीर पर लगा दिया। वक्त गुजरता गया, मस्जिद आहिस्ता आहिस्ता बनती रही और लाखों अशरफियाँ खर्च हो गईं। आखिर मस्जिद मुकम्मल हो गई, जो फिलवाक़े एक अच्छी इबादत गाह थी। इंजीनियर बड़े दावे के साथ बादशाह के हुजूर हाजिर हुआ और अर्ज़ की कि हुजूर मस्जिद तैयार है, मुलाहिज़ा फरमाइए। बादशाह नई मस्जिद देखने के लिए गया। मस्जिद को हर तरफ से देखा, ऊपर से, नीचे से, शुमाल और जुनूब से, मगर इत्तेफाक देखिए कि अच्छी इमारत अपने तकाजे के लिए बादशाह की पसंद की मुंतज़िर है, मगर बादशाह है कि उसे ये इमारत कतन पसंद नहीं आई। वो अपने आप को संभालने की कोशिश करने लगा। आखिर जब ना समझ सका तो हुक्म दिया कि इंजीनियर का एक हाथ काट दिया जाए। ये हुक्म मिलना था कि जल्लाद ने फौरन हाथ काट दिया। इंजीनियर को ये सज़ा बिला वजह मिली थी। उसे और तो कुछ न सूझा, वो सीधा काजी की अदालत में जा पहुंचा और दावा दायर कर दिया। काजी ने बादशाह को हाजिर करने का हुक्म दिया। जब बादशाह हाजिर हुआ तो अदालत में इंजीनियर भी खड़ा था। बादशाह ये देखकर घबरा गया। काजी ने बादशाह के बयानात लिए और हुक्म दिया बादशाह का भी एक हाथ काट दिया जाए। उस हाथ से भी खून गिरना चाहिए ताकि वो आइंदा गलत फैसले से परहेज करे। बादशाह ने काजी का फैसला सुना तो अपना हाथ आगे बढ़ाया। इंजीनियर ने देखा तो उसकी चीखें निकल गईं और बोला, मैंने इंसाफ पा लिया। मैं बादशाह को अपना खून माफ़ करता हूँ और किसी दबाव के बगैर बख्शता हूँ। इतना सुनना था कि बादशाह की जान में जान आई और उसने इंजीनियर को बहुत सा साजो सामान देकर रुखसत किया और अल्लाह का शुक्र अदा किया कि काजी इस्लाम अहकाम के ऐलान में इस कदर दिलेर हैं कि बादशाह को भी मुजरिम करार दे देते हैं। एक बूढ़ा आदमी अदालत में दाखिल हुआ ताकि अपनी शिकायत मुकदमा काजी के सामने पेश करे। काजी ने पूछा, आपका मुकदमा किसके खिलाफ है? उसने कहा, अपने बेटे के खिलाफ। काजी हैरान हुआ और पूछा, क्या शिकायत है? बूढ़े ने कहा, मैं अपने बेटे से उसकी इस्ताअत के मुताबिक माहाना खर्चा मांग रहा हूँ। काजी ने कहा, ये तो आपका अपने बेटे पर ऐसा हक है कि जिसकी दलाइल सुनने की ज़रूरत ही नहीं है। बूढ़े ने कहा, काजी साहब, इसके बावजूद कि मैं मालदार हूँ और पैसों का मोहताज नहीं हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि अपने बेटे से माहाना खर्चा वसूल करता रहूँ। काजी हैरत में पड़ गया और उससे इसके बेटे का नाम और पता लेकर उसे अदालत में पेश होने का हुक्म जारी किया। बेटा अदालत में हाजिर हुआ तो काजी ने उससे पूछा, क्या ये आपके वालिद हैं? बेटे ने कहा, जी हाँ, ये मेरे वालिद हैं। काजी ने कहा, उन्होंने आपके खिलाफ मुकदमा दायर किया है कि आप उनको माहाना खर्चा अदा नहीं करते, चाहे कितना ही मामूली क्यों ना हो। बेटे ने हैरत से कहा, वो मुझसे खर्चे क्यों मांग रहे हैं जबकि वो खुद बहुत मालदार हैं और इन्हें मेरी मदद की ज़रूरत ही नहीं है। काजी ने कहा, ये आपके वालिद का तकाजा है और वो अपने तकाजे में आज़ाद और हक बजानिब हैं। बूढ़े ने कहा, काजी साहब, अगर आप इसको सिर्फ 1 दिनार माहाना अदा करने का हुक्म दें तो मैं खुश हो जाऊंगा, बशर्त ये कि वो दिनार मुझे अपने हाथ से हर महीने बुलाकर खैर और बिलावास्ता दिया करे। काजी ने कहा, बिल्कुल ऐसा ही होगा, ये आपका हक है। फिर काजी ने हुक्म जारी किया
کہ فلاں ابن فلاں اپنے والد کو تا حیات ہر ماہ 1 دینار بلاتا خیر اپنے ہاتھ سے بلا واسطہ دیا کرے۔ کمرہ عدالت چھوڑنے سے پہلے قاضی نے بوڑھے باپ سے پوچھا کہ اگر آپ برا نہ مانے تو مجھے بتائیں کہ آپ نے دراصل یہ مقدمہ دائر کیوں کیا تھا، جبکہ آپ مالدار ہیں اور آپ نے بہت ہی معمولی رقم کا مطالبہ کیا۔ بوڑھے نے روتے ہوئے کہا، قاضی محترم، میں اپنے اس بیٹے کو دیکھنے کے لیے ترس رہا ہوں اور اس کو اس کے کاموں نے اتنا مصروف کیا ہے کہ میں ایک طویل زمانے سے اس کا چہرہ نہیں دیکھ سکا ہوں، جبکہ میں اپنے بیٹے کے ساتھ شدید محبت رکھتا ہوں اور ہر وقت میرے دل میں اس کا خیال رہتا ہے۔ یہ مجھ سے بات تک نہیں کرتا، حتیٰ کہ ٹیلی فون پر بھی نہیں۔ اس مقصد کے لیے میں اسے دیکھ سکوں، چاہے مہینے میں 1 دفعہ ہی صحیح، میں نے یہ مقدمہ درج کیا ہے۔ یہ سن کر قاضی بے ساختہ رونے لگا اور ساتھ دوسرے بھی، اور بوڑھے باپ سے کہا، اللہ کی قسم، اگر آپ پہلے مجھے اس حقیقت سے آگاہ کرتے تو میں اس کو جیل بھیجتا اور کوڑے لگواتا۔ بوڑھے باپ نے مسکراتے ہوئے کہا، سیدی قاضی، آپ کا یہ حکم میرے دل کو بہت تکلیف دیتا۔ کاش بیٹے جانتے کہ ان کے والدین کے دلوں میں ان کی کتنی محبت ہے، اس سے پہلے کہ وقت گزر جائے، وقت گزر جائے، وقت گزر جائے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں یہ واقعہ پیش آیا کہ ایک چور چوری کرتے ہوئے پکڑا گیا۔ لوگ اسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عدالت میں لے آئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے پوچھ تاچھ شروع کی اور کچھ دیر بعد اس کا جرم ثابت ہو گیا۔ قانون کے مطابق اس چور کا ہاتھ کاٹنے کا حکم دیا گیا۔ یہ حکم سن کر وہ چور زور زور سے رونے لگا اور کہنے لگا کہ اللہ کے لیے مجھے معاف کر دو، یہ میری پہلی چوری تھی، آئندہ میں چوری نہیں کروں گا۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس چور سے فرمایا کہ تو جھوٹ بولتا ہے، یہ تیری پہلی چوری نہیں تھی، بلکہ تو اس سے پہلے بھی بہت چوریاں کر چکا ہے۔ یہ سن کر وہ حیران و پریشان رہ گیا اور اپنی گزشتہ چوریوں کا بھی اعتراف کر لیا۔ پھر اس کے بعد اس چور نے کہا کہ اے امیر المومنین، یہ صحیح ہے کہ میں پہلے ہی بہت چوریاں کر چکا ہوں، لیکن مجھے ایک بات سمجھ نہیں آئی، وہ یہ کہ میں جب بھی چوری کرتا تھا تو اس چوری کا علم مجھے ہوتا تھا یا میرے رب کو؟ آپ کو میری چوریوں کا علم کیسے ہوا؟ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ بھی کسی کو اس وقت تک ذلیل نہیں کرتا جب تک وہ حد سے آگے نہ بڑھ جائے۔ میں جانتا تھا کہ تم چوری کرتے ہو اور میں یہ چاہتا تھا کہ تم خود ہی راہ راست پر آ جاؤ گے، لیکن تم نے آخر حد پار ہی کر دی، اور دیکھو اللہ نے بھی تمہیں ذلیل کر ہی دیا۔ واہ عمر، تیری عظمت پر قربان جائیں، سبحان اللہ، کیسا حکمران تھا۔ یہاں سوچنے کی بات یہ ہے کہ آخر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیسے پتہ چلا کہ وہ آدمی چوریاں کرتا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب سارے مدینے والے سو جایا کرتے تھے تب واحد حضرت عمر ہی ہوا کرتے تھے جو پوری رات چوکیدار بن کر عوام کی رکھوالی کیا کرتے تھے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں بھی عمر جیسا حکمران نصیب فرمائے، آمین آمین آمین۔